रजाते शम्स सलाम शमाई बज़ में हिदायत बेला को सलाम या नबी उम्मती करे या नबी ओ करे उम्मती तेरी किस्मत तेरा को सलाम मुस्तफा जाने रहमत तेरा को सलाम अशरा के दूल्हा पेदा दरूद शर्म अशरा के दूल्हा पेदा मुस्तफा जाने रहमत तेरा को सलाम औलिया हमेशा दुरूद अंबिया औलिया पर हमेशा दुरूद बैठे रिसालत पे लाखों सलाम मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम अज़ परे ज़ुल्फ़े रसूल सामने आ जाना हो कबूल अल्लाहु आमीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना नबीना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सह्बिहि اللهم خلصنا وخلص علينا وآبائنا وأحبائنا وأتباعنا وجميع جماعتنا وجميع المؤمنين والمسلمين آمين من الدار والدار والآفات السماوية الأرضية التي قبل الموت الأمان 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 بحرمة النبي آخر الزمان اللهم إن الله وملائكته يصلون على بحق صلى الله عليه وسلم الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه